अलैकुम पाकिस्तान प्रॉपर्टी लीडर्स। मेरा नाम राना अदनान मुदस्सर है। बहरिया टाउन कराची से बहरिया अपार्टमेंट्स और बहरिया टाउन में बने बनाए घर यानी बहरिया होम्स, बहरिया टाउन में जो विलाज हैं, इनके प्राइस एनालिसिस से मुतल्लिक हमने एक इंफॉर्मेशन गैदर की थी, जो मैंने और मेरी टीम ने अल्हम्दुलिल्लाह इसके ऊपर कुछ कैलकुलेशंस की। वो मैं आप लोगों के साथ शेयर करना चाह रहा हूँ। प्रीवियस वीडियो हमने चंद दिन पहले एक बनाई। उस प्रीवियस वीडियो में शायद इतनी एक्यूरेसी नहीं थी। जो मैं कोशिश करूंगा कि मेरी टीम इस वीडियो के अंदर वो एक्यूरेसी और वो क्वालिटी इन्फॉर्मेशन आप लोगों तक पहुंचा सकें। तो हम लोग ये कह सकते हैं कि कुछ कस्टमर्स की ऑन डिमांड हम लोग ये एपिसोड एक दफ़ा फिर रिकॉर्ड कर रहे हैं। और सेम काइंड ऑफ इंफॉर्मेशन होगी, लेकिन आपको क्वालिटी स्टफ और क्वालिटी इन्फॉर्मेशन के साथ हम बात करेंगे। तो हम लोग शुरू करते हैं नाज़रीन। बहरिया होम्स यानी जो बहरिया टाउन में बने बनाए घर हैं, जो बहरिया टाउन ने आप लोगों को बना के दिए। आज से 4-5 साल 6 साल पीछे चले जाएं, जब 4 इयर्स इंस्टॉलमेंट प्लान के मुताबिक ये प्रोजेक्ट्स आपको ऑफर किए गए थे। तो उसमें मैं आप लोगों के साथ जो आज चीज़ शेयर करना चाह रहा हूँ वो ये है कि पर गज उस कंस्ट्रक्टेड और रेडी टू बिल्ड, रेडी टू शिफ्ट घर की कॉस्ट क्या पड़ रही है, और अभी कौन से ऐसे एरियाज हैं जहाँ पे हम इन्वेस्ट करना चाहिए, जहाँ मैं रिकमेंड कर रहा हूँ तो वहाँ रिकमेंडेशंस हमारी क्यों हैं, ताकि आपको आने वाले टाइम में ये कीमतें बढ़ती हुई नजर आएंगी। तो इन चीज़ों से मुतल्लिक हमारी बात है। सबसे पहले हम लोग बात शुरू कर देते हैं बहरिया होम्स यानी कायद विलास और इकबाल विलास से। कायद विलास और इकबाल विलास की कुछ स्लाइड्स मेरे पास मौजूद हैं। मैं यहाँ से हेल्प लेके आपके साथ शेयर करता चला जाऊँगा। कायद विलास बहरिया टाउन में 200 गज पर मुश्तमिल 3 बेडरूम अकोमोडेशन वाले घर हैं। बहरिया टाउन ने ये घर काफ़ी अर्सा पहले दिए थे, आज ऑक्यूपाइड हैं। सबसे अच्छा मॉडल एरिया आप ये कह सकते हैं बहरिया टाउन का डाउन टाउन, जहाँ पे लोग रहना विश करते हैं, वो प्रीसिंक्ट 2 है। यहाँ पे इन घरों की कीमत इस वक्त 3 करोड़ से 3 करोड़ 30 लाख रुपए तक चल रही है, जिसका पर गज या पर स्क्वायर यार्ड जो हमने कॉस्ट निकाली कैलकुलेट करके, वो अप्रॉक्सीमेटली 1,55,000 रुपये पर गज हमें कॉस्ट कर रहा है। और इसी को मिसाल बना के हम लोग एग्जाम्पल लेंगे कराची शहर में जो और बड़ी सक्सेसफुल या बड़ी अच्छी सोसाइटीज़ में हमें पर गज घरों की कॉस्ट कितनी पड़ रही है, उसके साथ भी हम कंपैरिजन करेंगे। और इसके अलावा बहरिया टाउन के ही अपने दूसरे प्रोजेक्ट जहाँ पे अभी मैं ये समझता हूँ कि प्राइस बढ़ना अभी बाकी है, अभी उस तरह से प्राइस नहीं बढ़ी जैसे बढ़नी चाहिए, तो उन एरियाज़ को भी डिस्कस करेंगे। तो इसके लिए सबसे पहले हमने आगाज़ किया है कायद विलास और इकबाल विलास से। कायद विलास आपको पर गज के हिसाब से अगर हम देखें तो 1,55,000 रुपये पर गज कॉस्ट कर रहा है। और इसी तरह इकबाल विलास जिसकी अभी की करंट प्राइस 1 करोड़ 90 लाख रुपए से लेके 2 करोड़ 10 लाख है, और ये आपको कमोबेश 1 करोड़ 31,500 रुपये में कॉस्ट करता है पर गज के हिसाब से। तो इसमें भी अभी प्राइस बढ़ना जो है उसकी गुंजाइश बाकी है, क्योंकि ये 1 करोड़ 55 लाख तक अगर जाए तो उसमें मजीद इसकी कीमत अभी बढ़नी चाहिए और बढ़ेगी, क्योंकि ये 152 स्क्वायर यार्ड के ये वाले विलाज हैं। बिल्कुल इसी तरह प्रीसिंक्ट 10 ए, प्रीसिंक्ट 11 ए और प्रीसिंक्ट 10 बी और 11 बी के कुछ एरियाज हैं। इनके बारे में मैं बात करता हूँ तो यहाँ पे कमो बेश जो अभी की कीमत चल रही है वो 2 करोड़ से लेके 2 करोड़ 30 लाख के लगभग इसकी प्राइस रेंज है। और अभी अगर मैं इस चीज़ को देखूं कि हमें पर गज कितने में कॉस्ट कर रहा है, तो ये हमें कॉस्ट कर रहा है इस वक्त नाज़रीन 1,05,000 रुपये से लेके 1,10,000 रुपये तक ये एरिया कॉस्ट कर रहा है, जहाँ पे वंस अगेन 200 गज के घर हैं, 3 बेडरूम अकोमोडेशन है, एक अच्छा किचन बना हुआ है, सर्वेंट क्वार्टर है, स्टोर रूम है, और ये दीगर फैसिलिटीज यहाँ पर दी गई हैं। अब मैं प्रीसिंक्ट 27 और प्रीसिंक्ट 31 के जो विलाज हैं ये 235 गज के हैं नाज़रीन। इसके ऊपर मैं आपकी तवज्जो दिलाना चाह रहा हूँ कि यहाँ अभी कीमतें बढ़ना मजीद एक्सपेक्टेड है, क्योंकि यहाँ पे जो पर गज हमें कॉस्ट कर रहा है घर वो 80,000 रुपये 80,800 रुपये पर गज पे ये हमें कॉस्ट कर रहा है, क्योंकि इस वक्त ये 235 गज के घर की कीमत 1 करोड़ 85 लाख रुपए से लेके 2 करोड़ 10 लाख रुपए के लगभग है। वंस अगेन ये वही घर हैं जो बहरिया टाउन ने बहरिया होम्स के नाम से सेल किए। आज लोगों ने एक्स्ट्रा लैंड, पोजेशन, यूटिलिटीज और हर तरह की चार्जेस पे करके लोग यहाँ शिफ्ट हो चुके हैं, तो इसलिए हम लोग प्राइस को एनालिसिस कर रहे हैं जी। तो नाज़रीन, स्पोर्ट्स सिटी विलाज प्रीसिंक्ट 35 बहरिया टाउन कराची में बहरिया स्पोर्ट्स सिटी यानी रफ़ी क्रिकेट स्टेडियम के करीब ये वो एरिया है। दिस इज़ वन ऑफ माय फेवरेट एरिया, जिसके बारे में मैं हमेशा कहता हूँ कि 350 गज टोटल एरिया है, लेकिन कवर्ड स्पेस जो है वो कदरे कम है। लेकिन अगर इसको देखा जाए 4 बेडरूम अकोमोडेशन है और बहुत अच्छा ज़बरदस्त किचन है, इसमें स्टोर रूम है और डबल आपका इसमें टीवी लाउंज और सिटिंग एरिया, कॉमन एरियाज़ मिलते हैं। 4 बेडरूम अकोमोडेशन के साथ डबल ग्रीन लॉन के साथ बड़ा ज़बरदस्त ये एक घर है।
جس کو اگر پر اسکوئر یارڈ یعنی پر گز کے حساب سے ہم اس کی کاسٹ نکالیں تو ونس اگین دس از 85,700 روپیز. تو یہ بڑی زبردست قیمت ہے. اگر یہ اس کو قائد ولا کی قیمت سے میں کمپیریزن لے کے چلتا ہوں, کمپیریزن کرتا ہوں, تو آپ جسٹ دیکھیں کہ ان کی قیمتیں ابھی ڈبل ہونا باقی ہیں, کیونکہ وہاں 1,55,000 روپے پر گز آپ کو قائد ولا میں کاسٹ کر رہا ہے, جو کہ محض 200 گز کا گھر ہے. ٹھیک ہے, آج میں یہ مانتا ہوں کہ قائد ولاز یا اقبال ولاز مین گیٹ کے قریب ہیں, پاپولیٹڈ ایریا ہے, اور رفیع کرکٹ اسٹیڈیم پہ سراؤنڈنگ میں اسپورٹ سٹی ولاز تک اس طرح کی بھی پاپولیشن ہونے میں تھوڑا ٹائم لگ جائے گا, لیکن ود دا پیسیج آف ٹائم یہ پرائز بھی تو گرو کرے گی. اس چیز کے اوپر میں آپ کی توجہ لانا چاہ رہا ہوں کہ پر گز ابھی اسپورٹ سٹی ولا آپ کو محض 87,500 روپیز پہ جا کے کاسٹ کر رہا ہے. جب آپ ان چیزوں کو دیکھیں گے تو آپ کو یہ بہتر فیل ہوگا کہ یہ انویسٹمنٹ کے لیے بھی اور ابھی رہائش کے لیے بھی یہ بہترین جگہ ہے, جس کے بالکل برابر میں پریسنکٹ 33 اور پریسنکٹ 33 میں شاپنگ گیلری بن چکی ہے, اسٹیڈیم ڈیولپ ہو رہا ہے, سامنے آئیفل ٹاور ہے, اور مطلب اس کی سراؤنڈنگ میں مین جناح ایونیو اور دیگر چیزیں یہاں سے آ رہی ہیں. ابھی پریسنکٹ 51 میں 500 گز کے بحریہ پیراڈائز لگژری ولاز جو ہیں ان کی قیمتیں ابھی 4.5 کروڑ سے 5.5 کروڑ کے لگ بھگ ہیں. اگر ہم ایک رف ایسٹیمیٹ نکالیں پر گز کے حساب سے, ہمیں ناظرین یہ تقریباً 1 لاکھ روپے پر گز پہ جا کے کاسٹ کرتا ہے اگر ایوریج پرائز اس کی نکالیں, کیونکہ اس میں پوزیشن چارجز, یوٹیلیٹی چارجز, ایکسٹرا لینڈ کیٹیگری چارجز, یہ ساری چیزیں بھی پے کرنی پڑتی ہیں وین یو آر گوئنگ ٹو شفٹ اوور دیئر. تو یہ ساری چیزیں آپ پے کر رہے ہوتے ہیں. اس کے علاوہ پرائیویٹ کنسٹرکشن پہ بات کر لیتے ہیں. بحریہ ٹاؤن میں علی بلاک میں پریسنکٹ 4 میں پریسنکٹ 1 میں اور دیگر جگہوں پہ جہاں بھی ابھی گھر بن رہے ہیں یا گھر بن چکے ہیں, وہاں پہ پر گز کے حساب سے اگر ہمیں کچھ کاسٹ کرتا ہے تو وہ تقریباً 1,30,000 روپے سے لے کے تقریباً 1,50,000 روپے تک ہمیں پر گز کاسٹ کر رہی ہوتی ہے. یہ پرائیویٹ کنسٹرکشن, یہ ہوگی پرائیویٹ کنسٹرکشن جس میں آپ لوگ اپنے حساب سے خود اپنے مرضی کا ڈیزائن, کوالٹی اور ان چیزوں کو دیکھ کے آپ لوگ کر رہے ہوتے ہیں, یعنی اپنے گھر کو تعمیر کی طرف لے کے جائیں گے. تو ابھی اس کے آخر میں میں بات کروں گا کہ ہمیں اگر بحریہ اپارٹمنٹس جو پریسنکٹ 19 کے اور بحریہ ہائٹس کے ہیں, ان اپارٹمنٹ کا پر اسکوائر فٹ کاسٹ اگر میں نکالوں اور ابھی کی کرنٹ پرائز بتا دوں, پریسنکٹ 19 ناظرین وہ ایریا جہاں پہ میں خود بھی رہتا ہوں اور بحریہ ٹاؤن کا اپارٹمنٹس پر مشتمل چھوٹے بڑے اپارٹمنٹس ہیں, اس میں 2 بیڈروم 3 بیڈروم اور 4 بیڈروم اکوموڈیشن کے ساتھ. یہ ایریا بڑا زبردست ایریا ہے. یہاں پہ اگر دیکھا جائے تو تقریباً 10,200 روپے پر گز کے حساب سے یہ پر اسکوائر فٹ کے حساب سے 10,200 روپے پر اسکوائر فٹ کے حساب سے ہمیں کاسٹ کر رہا ہے, جو پریسنکٹ 19 میں ٹاور نمبر 1 سے لے کے ٹاور نمبر 26 تک ہائیلی پاپولیٹڈ ایریا, جہاں پہ مساجد, میڈیکل کمپلیکس, ہاسپٹلز, پارکس اور بڑی زبردست مینٹیننس اور پھر پارکنگ اور سارے نظام بڑے زبردست ہیں. مین گیٹ سے بالکل قریب یہ والی کمیونٹی ہے, اور یہاں پہ ہمیں 10,200 روپے پر اسکوائر فٹ کاسٹ کر رہا ہے. اسی کے ساتھ ساتھ بحریہ ہائٹس جو کہ ابھی ایک لیونگ کمپاؤنڈ تیار ہو رہا ہے اور تیار ہونے کے قریب ہے, اس کو دیکھا جائے تو یہ 9,700 روپے پہ کاسٹ کر رہا ہے. اور اس کے مقابلے میں جو پرائیویٹ بلڈرز ہیں, پرائیویٹ بلڈرز جو آپ کو ابھی فریش پروجیکٹس دے رہے ہیں, وہ بحریہ ٹاؤن کے ہوں یا پرائیویٹ بلڈرز جو یہاں کام کر رہے ہیں ان کے ہوں, اس میں جب بھی ہم نے دیکھا تو ہمیں کم و بیش 8,000 روپے سے لے کے 12,000 روپے تک پر اسکوائر فٹ کاسٹ کرتے ہوئے اپارٹمنٹس پروجیکٹس یہ نظر آ رہے ہیں. تو ان چیزوں کو کمپیریزن کرنے کا مقصد یہ ہے کہ ابھی جب آپ نئی چیزیں انسٹالمنٹ پلان کے مطابق لیں یا ایسے گھر جو ابھی جن کے ریٹس میچور ہونا باقی ہیں, تو ایسی ریڈی ٹو شفٹ پراپرٹی کی طرف آپ جائیں جو گھروں میں شاید ہم اس طرح سے کیلکولیٹ نہیں کرتے جس طرح ایک انویسٹر کرتا ہے. تو جس طرح کہ آپ لوگوں کے سامنے میں نے یہ ویڈیو رکھی, اس ویڈیو کا ٹائٹل ہی یہ ہے کہ جسٹ کیلکولیٹ دا پراپرٹی پرائز جسٹ لائک انویسٹر. جس طرح ہمارے انویسٹرز کرتے ہیں, ہمارے سامنے آ کے یہ بات رکھتے ہیں, وہیں سے ایک آئیڈیا جنریٹ ہوا اور میں نے مناسب سمجھا کہ میں آپ لوگوں کے ساتھ یہ شیئر کروں, آپ لوگوں کے سامنے یہ چیزیں رکھوں, تاکہ آپ لوگ بھی فیوچر میں جب بھی انویسٹ کر رہے ہوں تو اس کا ماہانہ رینٹ, اینول رینٹ کتنی پرسنٹ میں آپ کو مل رہا ہے, کس طرح سے اس کی پرائز جو ہے گرو کر رہی ہے, ROI کیا ہے, آپ کی کیپٹل انویسٹمنٹ کتنی تھی, آپ ان چیزوں کو بھی دیکھیں اور اس طرح سے بھی سوچیں کہ پر اسکوائر یارڈ اینڈ پر اسکوائر فٹ کے حساب سے کس جگہ پہ پراپرٹیز کے ریٹ میچور ہو چکے ہیں, ریزیڈینشیل کے بھی اور کمرشل کے بھی. ابھی ہم نے اس ویڈیو میں ریزیڈینشیل ایریاز کو ڈسکس کیا, خاص کر ریڈی ٹو شفٹ پراپرٹیز کو. فردر ویڈیوز میں انشاءاللہ کمرشل ایریاز کو بھی ڈسکس کریں گے, جس میں مڈ وے کا ایریا, جناح ایونیو کا ایریا اور لبرٹی کمرشل میں جتنے بھی کمرشل پروجیکٹس ہیں اس کو بھی میں ڈسکشن کا حصہ بناؤں گا انشاءاللہ اپنی ٹیم کے ساتھ. فردر انفارمیٹیو ویڈیوز کے لیے یو کین فالو اس آن سوشل میڈیا. تھینک یو سو مچ.